बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। आपके सवाल हैं और हमारे छोटे छोटे उनके जवाब। महानूर बलोच, महानूर खान कहते हैं कि सर अगर निकाह हो चुका हो, रुखसी ना हो रही हो तो क्या करना चाहिए? बेटा रुखसी करा लेनी चाहिए, और लेकिन रुखसी से पहले मियाँ से जाके मिलना नहीं चाहिए, कॉम्प्लिकेशन हो जाती है और फिर बाद में आपको कोई आपके साथ भी खड़ा नहीं होता। आपके घर आए तो उन्हें एंटरटेन करना चाहिए, खाना वाना खिलाना चाहिए और उनसे कहना चाहिए कि भाई मियाँ, चूंकि लड़की खुद रुखसत होके नहीं जाती तो उनसे कहिए कि अच्छा भाई मियाँ आप ना कहिए कि छोटी बहन से करवा लीजिए, और आपके माँ से बेटा करके बुला लें, कहें कि बेटा अब तुम दोनों का निकाह हो चुका है, कानूनी तौर पे शरई तौर पे वो तुम्हारी बीवी है, तो रुखसत कराओ और ले जाओ। अगर कोई घर का मसला है, कोई रिस्क का मसला है, तो जैसे लड़की अगले घर में जाती है, देखिए शुरू में कमरा तो मिल ही जाता है ना, फिर पोर्शन भी मिल जाएगा, फिर अल्लाह रिस्क भी दे देता है, जॉब भी बेहतर हो जाती है। तो इसलिए निकाह करके बच्चियों को इस अजाब में नहीं डालना चाहिए। दे आर वेटिंग वेटिंग वेटिंग, और उसमें आपकी ईमान भी ख़राब होता है, यकीन और यकसुई भी ख़राब होती है, और ख़ुद वो जो आपके ख्वाब हैं वो भी डिस्टर्ब होते हैं। छोटी छोटी चीज़ों से लोग इतने डिस्टर्ब हो जाते हैं। आज हम इस पर बात करेंगे। अनायत साहब का सवाल था और बज़ाहिर ये बिल्कुल छोटा सा सवाल है, लेकिन उनकी ज़िंदगी के सबसे कीमती दिन ज़ाया हो गए, और इसको मैं आखिर में देखूंगा। अस्मा ताहिर कहती हैं कि अल्लाह पाक आपको सेहत और सलामती से रखें। ये जो आपने मोटरवे पे सफ़र किया 16 घंटे तवील, बहुत सब्र आजमा था, और सुनने में तो आता है लेकिन उस वक्त लोगों से सब्र होता नहीं है, और आप सलामत रहें, आपने सब्र से काम लिया। अस्मा बहुत शुक्रिया। और मैंने उस रोज जो अपने अल्लाह की मदद ली और अपने चाहने वालों से दुआएं ली, मेरा ख्याल उसने भी दिल को सुकून बख्शा, वरना अकेला बंदा जो है वो बाज़ दफ़ा हत्थे से उखड़ जाता है। ओके, खदीजा अरशद कहती है अस्सलाम वालेकुम सर, अल्लाह ब्लेस यू। बेटा जी बहुत शुक्रिया, वालेकुम अस्सलाम, और सेम टू यू, अल्लाह ब्लेस यू। अच्छा, सेम टू यू ये मेरा वाला नहीं है, किसी ने कहा था कि हैप्पी बर्थडे तो सेम टू यू, ये आपने मुझे अल्लाह ब्लेस यू कहा तो उस पर सेम टू यू। यूजर रईक वो कहते हैं कि जो जिंदगी में खुशी है, अगर आप प्लांट लगाएं और जब वो फलते फूलते हैं, उस पर फूल आते हैं, फल लगता है, तो जो खुशी हमें होती है उस जैसी कोई खुशी होती नहीं है। वैसे ये बात इनकी 16-17 आने दुरुस्त है, मुझे पूरा से इत्तेफाक है। और हा दिया कहती हैं सर वाकई कंप्रोमाइज़ करना चाहिए कुछ चीज़ों पे, और ख़वातीन बेवजह बोल पड़ती हैं और उस वक्त तमाशा बनाती हैं। ये बाज़ार में भी करती हैं, घर की लड़ाइयों में भी करती हैं, और वहाँ बस में भी मैंने ये तमाशा होते देखा। अच्छा जी, अनायत साहब कहते हैं कि जी मेरी शादी को 7 दिन हो गए और इनकी उम्र है कोई 21 बरस। वो कहते हैं मैंने इसके लिए ज़हनी तौर पे बहुत सारी चीज़ें सोची थी, ज़िंदगी के खुशगवार 3 मोमेंट्स इसके साथ जुड़े हुए थे, और जब मैं अपनी अहलिया को तोहफा दे चुका, और 2 चीज़ें उन्होंने कही कि एक तो वो बेवकूफ़, ये उनके लफ्ज़ हैं कि वो बेवकूफ़ अपने कपड़े बदल के बैठी हुई थी, शादी का जोड़ा उसने उतार दिया हुआ था और सादा कपड़े पहन के बैठी थी। तो मैंने उससे कहा कि तुमने ये क्यों हरकत की? तो उसने कहा आपकी बहन ने कहा था। तो मैंने उससे कहा कि अगर मेरी बहन को अकल नहीं थी तो तुम्हें क्या रत्ती बराबर। अब सोचिए कि पहला दिन है, पहला घंटा है मुलाकात का, और ये गुफ्तगू हो रही है। तो जब मैं आपसे कहता हूं कि प्यारे बच्चों प्री मैरिज काउंसलिंग करवा लिया करो, अल्लाह तुमको अकल दे। वो सारा घर सारी औरतें मिलकर भी कह रही हों कि हाँ थक गई होगी और कपड़े बदल लो, तो क्या रत्ती बराबर अकल आपको नहीं थी कि आपकी शादी है, जिसके लिए उसने, फिर लड़के ने, अनायत ने कहा कि सर मैंने उससे कहा गुस्से में कि तुम किसके लिए बंठन के आई थी, जिनके लिए बंठन के आई थी ठीक है उन्हीं से जाके मिलो, और मैं गुस्से से उस कमरे से उठ के बाहर आ गया। आप सोचिए कि इतनी खुशी का दिन हो और बंदे ने उसको प्लान किया हो, इसमें लाड होता है, इसमें चाव होता है, इसमें रिचाव होता है, लेकिन बेवकूफ़ी की और हमाकत की भी कोई हद होनी चाहिए। ओके, जब वो बाहर आ गए और आके उन्होंने अपनी बहन पे भी गुस्सा किया, माँ के साथ भी थोड़ा मुंह मारी हुई उनकी,
اور ظاہر ہے ایک پہلے دن اس طرح کی چیز ہو جائے تو اچھی نہیں لگتی. خیر گھر والوں نے ان کو سمجھا بجھا کے دوبارہ بھیجا تو بہت ڈس موڈ ہو کے وہ اندر آئے. تو جب آ کے پاس بیٹھے تو دا مومنٹ ہی ٹچ ہر تو اس نے کہا کہ ڈونٹ ڈو دیٹ آئی ایم ان ڈیز. تو اس نے کہا کہ سر اس وقت تو میری جو پمیری ہے وہ گھوم گئی اور میرا جی چاہا کہ میں منہ بھر کے اس کو بھی گالی دوں اور اس کے گھر والوں کو بھی گالی دوں کہ جو دن رکھنے کا تھا تم لوگوں نے دن رکھے تھے, ہم نے تو دن مانگے تھے, تم لوگوں نے دن رکھے, تو نہ تم کو عقل ہے نہ تم کو موت ہے, تم نے جو میری زندگی برباد کر دی ہے. اب انفیکٹ وہ دن تو گزر گئے لیکن ہی از اسٹل ان دیٹ شاک اینڈ ٹراما. وہ اس کے پاس بھی جانا نہیں چاہتا اور اتنا وہ ڈسٹرب ظاہر اس وقت اپنے وہ دکان پہ بھی نہیں جا رہا, اپنا کوئی کام کاج بھی نہیں کر رہا, گھر میں کسی سے وہ کہتا جی یہ میرے ساتھ ہی ہونا تھا, ایک ایک میری شادی ہونی تھی اور اتنے لاڈ کے ساتھ میں نے چیزیں کی تھیں اور دونوں برے واقعات میرے ساتھ ہوئے. بظاہر جس کی شادی نہ ہو وہ جو سنے گا تو اس کے لیے یہ بہت بڑا شاید صدمہ یا شوق نہ ہو, وہ اس وقت سخت سٹریس میں ہے اور اس کے لیے تو ایک طرح کا ٹراما ہے. وہ یہ کہتا ہے کہ میری زندگی کے خوبصورت دن ضائع ہو گئے, میری زندگی کے جو سویٹ مومنٹس تھے وہ برباد ہو گئے اور برباد کرنے والی میری اپنی بیوی ہے جس کی شادی تھی, اس کو اتنی بھی عقل نہیں تھی, نہ اس کے گھر والوں کو بلیم دیا جا سکتا نہ کسی اور کو دیا جا سکتا. دونوں چیزوں میں شی از دا کلپریٹ اور شی از دا ریئل کلپریٹ کہ اس نے ان چیزوں کو مینج نہیں کیا اور میرے لیے اب اپنے آپ کو نارمل کرنا مشکل ہو رہا. خاطر حضرات آپ نے جب شادی بیاہ کے ہوں مواقع ہوں یا عام زندگی کے مواقع, بہت سی چیزیں ٹریڈیشن میں ہوتی ہیں, بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن پہ عرصے سے عمل کیا جاتا ہے. شادی کے دن رکھنے کا ہے, یہ باقاعدہ سندیسا جاتا ہے, لڑکے والے جاتے ہیں اور فوری طور پہ ایسا نہیں ہوتا کہ یہ جا کے ڈکٹیٹ کرتے ہیں. ہمارے ہاں دہائیوں سے یہی ہوتا ہے کہ لڑکی والے اس موقع پہ اگر فوراً بھی نہ بتانا ہو تو ٹائم لے لیتے ہیں. یہ ٹائم کس لیے لیتے ہیں, کوئی قرآن اندازی تھوڑی کرنی ہوتی ہے, نہ بیٹھ کے کو دیکھنا ہوتا ہے کہ کس کی فلائٹ ہے کس کی نہیں ہے. یہ سب بات کی باتیں, پہلی جو چیز دیکھنی ہوتی ہے وہ بچی کے جو نارمل ڈیز ہیں ان کو دیکھنا ہوتا ہے کہ ان دنوں میں یہ نہ ہو, نمٹ چکے ہوں یا اس کے بعد آنا ہو. لیکن زیادہ عقل مندی یہی ہوتی ہے کہ اس سے پہلے وہ ان سے فارغ ہو چکی ہو, تاکہ جب اگلا پورا مہینہ ان کا نارمل زندگی کے ساتھ اور نارمل خوشی کے ساتھ اس میں یہ جو فزیکل ہرڈل ہے وہ نہ آئے. اچھا, یہ جو صدمے اور شوق والا معاملہ ہوتا ہے اس میں ایسا نہیں ہوتا کہ آپ بٹن دباؤ کہ اگلا بندہ نارمل ہو جائے, چونکہ یہ ایموشنز کے ساتھ جڑا ہوا ہوتا ہے. ہمارے برین میں جتنے بھی باکسز ہیں مختلف چیزوں کے وہ الگ الگ چیز, اور جو ایموشن سے جڑا اس کے ساتھ میں کتنی ساری چیزیں ہو جاتی ہیں, اور جب تک آپ اس کو ڈس آرڈر سے آرڈر میں لے کے نہیں آتے, آپ اس کی تھیراپی نہیں کرتے, اس کو سمجھاتے بجھاتے نہیں ہیں, تو یہ اتنا بڑا ایشو نہیں تھا جو اب اتنا بڑا بن گیا. اگر اس کو پہلے ہینڈل کر لیا جاتا. جب میں آپ سے چیزیں شیئر کر رہا ہوتا ہوں, لوگوں کی اچھی بری مثالیں دے رہا ہوتا ہوں, تو اس کی بہت بڑی ریزن یہ ہوتی ہے کہ آپ آنے والے دنوں میں جن کو یہ خوشی کے دن آنے ہیں یا جن کی زندگی میں ایسا کچھ پلان ہونے جا رہا ہے, وہ ان ساری چیزوں کو احتیاط سے, سمجھداری سے, ذہانت سے ہینڈل کر لیں, تاکہ اس بیچ میں کہیں کوئی پھر مس ایپ نہ ہو, مس مینجمنٹ نہ ہو. یعنی اگلا جو پوری خوشی آپ کی غارت نہ ہو, اس خوشی میں سے خوشی کے ہی فوارے نکلنے چاہیے, وہاں سے پھر غصے کے انار نہیں پھوٹنے چاہیے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.